जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हमूद अहमद है। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी। आज हमें जॉइन किया है मोहम्मद ज़करी साहब ने, जो दरस निज़ामी के फ़ाज़िल हैं माशाअल्लाह। भाई साहब, तिजारत और रोज़मर्रा के लेन-देन के मामलात को ठीक है, आप किस तरह देखते हैं इस्लामी रूह से ठीक है, और हमारे मुआशरे के रूह से? सही। इस पे थोड़ी-सी आप प्लीज़ रोशनी डालें। माशाअल्लाह ताला हम्द, आपका शुक्रिया, आपकी टीम का शुक्रिया कि आपने एक ऐसे टॉपिक को बयानिए में लाया और माशरे के लिए बेहतरी के लिए लाया, वो तिजारत का। अब तिजारत के 2 पहलू हैं, एक पहलू मेरे और आपके लिए आसानी ये है कि मेल जो मर्द हज़रात आते हैं, वो आए दिन कोई ना कोई बिज़नेस की किसी न किसी पहलू पर काम कर रहे हैं, बेहतरीन कर रहे हैं। मर्दों को तो हर तरफ अवेयरनेस दी जाती है, किसी जगह मस्जिद से, किसी जगह बयान से, किसी जगह तकरीर से, किसी न किसी इवेंट से उनको कोई ना कोई सबक हासिल हो जाता है। हमारे मुआशरे में ख़वातीन के कारोबार के मामलात को, उनके तालीम के मामलात को जज़ाकल्लाह खैरन। और अगर देखा जाए उनके नौकरी की अगर जॉब करने के मामलात ठीक। बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है। इस्लाम ने हमें हर शोबे में रहनुमाई की है बेहतरीन तरीके से। आप में 2 अब पहलू आए कि एक तिजारत का और तिजारत में फिर औरतों का। औरतों के लिए हमने सबसे पहले रहनुमाई देखनी है कि आया कि औरतों में इस्लाम के आने के बाद या इस्लाम से पहले क्या तिजारत का कोई रुझान था या नहीं? जी। तो इस्लाम उसका जवाब देता है बिल्कुल था और रहा है। और इसकी बिल्कुल एग्ज़ाम्पल अगर आप तलाश करते हैं और कोई किस्सा तलाश करते हैं या इसके पीछे कोई इसके रोल मॉडल अफ़राद शॉर्ट तलाश करते हैं, पर्सनैलिटी आप हाँ, तो तलाश करते हैं तो बेहतरीन तरीके से आपको मिलती हैं। बहुत बड़ा नाम है इस्लाम में सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का। ये तारीफ़ के मोहताज नहीं है, मेरी और आपकी माँ है उम्मातुल मोमिनीन, इनकी निस्बत है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा हैं। इनका पूरा नाम खदीजतुल कुबरा बिन्ते खुवैलिद। ये मालदार ख़ानदान से थी और इनको जो पैसा मिला अपने माँ-बाप की विरासत से, इसको तरका कहते हैं, जायदाद से जैसे वालिदैन की वफ़ात के बाद तक़सीम होता है। उस माल से इनको पैसा मिला, जो चीज़ उस वक़्त की मालियत थी, उम, उस वक़्त का जो बेहतरीन माल का जो एक पहलू था, वो भेड़-बकरियाँ या ऊँट, इस तरह के मालों की कैफ़ियत में थे। कुछ ज़मीन जायदाद भी थी उनकी। वो जब मिली तो इन्होंने उस तिजारत को, इनका एक गुलाम था मैसरा, मीम ये सीन रे है, ठीक है। मैसरा। नाइस। तो इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत पहले करते रहे हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी इनकी तिजारत का एक बेहतरीन वाक़या मिलता है ठीक है। कि मुल्क शाम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तिजारत के लिए गए, तो इन्होंने रासल माल कहते हैं उस पैसे को जो पैसा मालिक का हो और आगे बंदे को हायर कर दिया जाए, उसको पैसे दिया जाए और आप इस पैसे पर अपनी तमाम एक्टिविटीज़ क्या करें, खरीद के लाएँ, चीज़ें लाएँ, जो भी लाएँ, उसका नफ़ा जो है ना, वो आप मालिक तक पहुँचाएँगे, तो मालिक क्या करेगा फिर उस पर जो इसका हिस्सा बनता है उसमें देगा। वो एक लग लब तफ़सील है, उसको अरबी में हम अगर कहें तो मुज़ारिबा कहेंगे। ठीक है। तो इस्लाम के रूल से जो मुज़ारिबे की पूरे कंडीशन है, तो वो एक लंबी तफ़सील रखती हैं। वहाँ मुख्तसर जिस बात पे आना चाहते हैं, चूँकि लेडीज़ का एक क्वेश्चन है कि वो कैसे तिजारत करती हैं। कसब कतक लावेकली मज़ ज़रूर, ज़रूर, ज़रूर आपका क्वेश्चन बड़ा बाद में बेहतर होगा। जी, तिजारत पे तो हम इंशाल्लाह जैसे आपने बड़ा खूबसूरत एक वाक़या बयान फरमाया हज़रत खदीजा का, जनाब, जिनके बारे में जो बड़ी इम्पोर्टेंट और बड़ी अज़ीम हस्ती हैं। बेशक, बेशक, कोई शक नहीं। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुँ, इनका तिजारती मामला कैसे जज़ाकल्लाहु खैरन डरे बेहतरीन, बेहतरीन। क्योंकि बाद में हम सबको पता है कि वो हमारी हमारी वालिदा भी हैं, हाँ, उम्मातुल मोमिनीन है, उम्मुल मोमिनीन भी हैं। बेशक, लेकिन उससे पहले एक उनका तिजारती ताल्लुकात ही है। जज़ाकल्लाहु खैरन। वो कैसे शुरू हुआ? ऐसे ही, उनके पस मंज़र क्या था? उसके मामलात कैसे शुरू ठीक हुए? है, आया कि वो कबीलों के मामलात थे या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी ज़ाती पर्सनैलिटी को देख के थे? ऐसे ही है, थोड़ी-सी इसमें क्लियर रोशनी जज़ाकल्लाहु खैरन। मुख्तसर करूँगा ताकि लोगों को समझने में आसानी हो, बहुत डीपली जाने में जो चीज़ मकसद है वो ज़ाया हो जाएगा। आसान सी ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौजवान हैं, जब नौजवानी की उम्र में आए तो मक्का के अंदर मशहूर हो गया था कि ये नौजवान अभी नबूवत नहीं मिली, तो नौजवान ये सादिक अमीन है ठीक। और इसकी सदाकत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और अमानत, दयानत मुआशरे में बच्चे-बच्चे के कानों तक पहुँच गई थी। तो खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने सोचा कि क्यों ना इस नौजवान से फ़ायदा लिया जाए
اور اس کی امانت دیانتداری کا مزید ایک پہلو عملی شکل میں لایا جائے۔ نبوت سے پہلے کوئی ایسا واقعہ ہمیں نظر آتا ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ یہی سب سے کوئی خاص واقعہ کس اعتبار سے یہ اس اعتبار سے حضرت خدیجہ نے ان کو اپروچ کیا؟ جزاک اللہ خیرن، اس اعتبار سے اپروچ میں یہی ان کی جب دیانتداری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچی، تو اس کے بعد ان کی تجارتی پہلو کو کیا کر دیا، مضبوط کر دیا گیا۔ تو حضرت میسرہ جو غلام تھے، اس وقت عرب میں غلاموں کا ایک بہت بڑا ایک رواج تھا، تو میسرہ کو کہا کہ آپ نے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ پیسے دیے۔ اچھا، یہ درمیان میں رابطے کی سب سے بہترین چیز ہے کہ کوآرڈینیٹ کیسے کیا انہوں نے، تو کوآرڈینیشن کے لیے درمیان میں میسرہ غلام جو تھے ان کا استعمال کیا۔ تو پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہر ان کی نکاح کا پہلو وہی لگ، انشاءاللہ ہم کسی اگلے سیشن میں کریں گے کہ ان کا نکاح کیسے وقوع پذیر ہوئی۔ تو اس میں بنیادی بات یہ تھی کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے از خود پیغام نکاح بھیجا۔ ٹھیک ہے، اس کو عربی میں خطبہ کہتے ہیں، ایک خطبہ نہیں، خطبہ خط- خطبہ بھیجا کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ تو یہ معلوم یہ ہوتا ہے کہ اسلام اس چیز کی بھی اجازت دیتا ہے کہ اگر کوئی بہن پہلے شادی شدہ تھی اور اس کا پہلا نکاح ہوا تھا، یا وہ بیوہ ہو گئی ہے، اس کے خاوند ڈیڈ ہو گئے ہیں، تو اس اعتبار سے اگر وہ پیغام بھیجتی ہے تو معاشرے کو اس کو ہار نہیں ہونی چاہیے۔ اگر شادی شدہ نہیں بھی ہے نہیں بھی ہے تو اس کے لیے خاص طریقے ہیں، اور طریقہ کار ہے، وہ طریقہ کار کے ساتھ مگر اسلام میں ممانعت نہیں۔ ممانعت نہیں ہے۔ اچھا، میرا جو آپ سے اس سوال کرنے کا مقصد یہ تھا، میں یہ جاننے میں بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت خدیجہ کو جوائن کرنے سے پہلے جناب، کاروباری کوئی ان کا ایکسپورٹ ہاں، تھا؟ آلریڈی پہلے ہی سے سلسلہ کر رہا تھا۔ اس سے پہلے کیا یہ یہی ان کی تجارت تھی، چیزیں شام سے اور دوسرے علاقوں سے، دوسرے ممالک سے وہ لاتے تھے، اور یہ میسرہ جو غلام تھا، مارکیٹ کا، منڈی کا جو اتار چڑھاؤ بھاؤ ہے یا خرید و فروخت ہے، لین دین ہے، یہ میسرہ غلام کرتا تھا، اچھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات بھی پہلے میسرہ دیکھتے؟ میسرہ دیکھتے ٹھیک تھے۔ ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتھ جو ان کی کنڈیشن ہے، اس کنڈیشن سے قبل از وقت بھی میسرہ ہی سارا کام ہینڈل کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کینڈیڈیٹ ہوئے تو اس کے بعد کیا ہوا، فائدہ یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانتداری تو تھی، اس دیانتداری کو میسرہ نے صرف جا کے ابزرو کیا ہے، ٹھیک ٹھیک، اس کو دیکھا، تو دیکھنے کے بعد جب واپس آئے شام سے، تو خدیجہ رضی اللہ عنہ کو فرمایا کہ اس کی دیانتداری لوگ بیان کرتے ہیں اس سے کئی دگنا بلند ہے، امانت بیان کرتے ہیں، ان کی امانت کئی دگنا بیان بلند ہے، صداقت جو کرتے ہیں اس سے کئی دگنا بہترین صداقت ہے، یعنی بیانیہ صداقت کا، امانت کا اور دیانت کا، یہ سارے بیانیہ کم پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس بندے کی کوئی اہلیت میں کمی نہیں، لہٰذا اس کو اپنے ساتھ کیا کر لیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تھی۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے تجارت کی پہلو جاری کیا، تو خلاصہ یہ نکلا اس بات سے جو ہماری یہاں تک پہنچی کہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کیا، اپنی تجارتی معاملات طے کروائے اور بہترین نفع لے کر آئے، اور وہ بہترین نفع جب مالکم کو ملا تو اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارتی پہلو کو جاری ساری رکھا۔ کب تک رکھا؟ یہ مکہ کے حالات جب ٹائف ہوئے اور اسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت کا پہلو ملا، اس کے بعد شدت ہوئی، کفار نے مخالفت کی، تو یہ بہت ساری چیزیں کیا ہوئی، آہستہ سے وائنڈ اپ ہوئی، اور پھر مدینہ کی طرف ہجرت ہوئی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس معاشرے میں اگر کوئی ہماری بہن گھر میں رہتے ہوئے اپنے اثاثے کے ساتھ، اپنے سرمایے کے ساتھ کہیں بزنس کرنا چاہتی ہے، کہیں شاپ رن کرنا چاہتی ہے، کہیں کوئی بھی کام کرنا چاہتی ہے، وہ اپنے لیے ایک وکیل کفیل بنا لے، جیسے میسرہ کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اپنا کفیل بنا دیا، وہ باہر کے کام ہینڈل کر کے آ کر کے اپڈیٹ کرتے تھے، اس کی دیانتداری تھی، اور آگے مزید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانتداری آئی تو دو چاند لگ گئے اس کو، کس کو، تجارت کو۔ تو ہماری بہنیں بھی اس طرح گھر میں رہتے ہوئے باپردہ طریقے سے انشاءاللہ کل آگے چل کے آپ کی وساطت سے، ہم اسی چینل کے وساطت سے اس بات کو بھی ہائیڈ کریں گے کہ کس کس کام میں ہماری بہنیں کام کر سکتی ہیں۔ میرے ذہن میں بہت ساری چیزیں ایسی سجیشن آتی ہے، اگر آپ کہتے ہیں تو میں ان کو تھوڑا سا ہائی لائٹ کر لوں، تو کچھ چیزیں جیسے بچیاں اب پڑھنے والی ہیں، آن لائن ٹیچنگ کر رہے ہیں، بہترین طریقہ ہے، گھر میں بیٹھے ہوئے، اور اس میں پھر جو مارکیٹ کے اندر امیزون کا ہے، اس کا تھوڑا بہت کسی سے اویئرنیس لے لیں، اور اس کے بعد اس کی سمجھ بوجھ رکھیں تو اس سے فائدہ لیں، یعنی کسی بھی بزنس میں اگر آن لائن میں اگر شامل ہونا چاہیں گی تو آپ کو گھر کی عزت کے اندر رہتے ہوئے، بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ رہتے ہوئے، ماں باپ کے ساتھ رہتے ہوئے آپ کام کریں گی تو اسلام آپ کی ممانعت
نہیں کرے گا۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، مارکیٹ میں بھی اگر جانا چاہتے ہیں آپ، مارکیٹ میں جائیں، ممانعت نہیں ہے۔ اسلام کہتا ہے بڑے لبادے کے ساتھ، من جلابیبی ہن، بڑی چادریں اوڑھ کر جائیں، عبایا پہن کر جائیں، بات چیت میں ضرورت کے درجے میں بات کرنے میں رخصت، ٹھیک ہے۔ بالکل اس اس میں محرم کی نام یا جزاک شوق نہیں ہے؟ جزاک اللہ خیرن۔ آپ غیر محرم سے اگر بات کریں گے تو غیر محرم سے بات کرنے میں آپ کا سب سے بڑا پہلو یہ ہوگا کہ آپ کی اپنی صحت اور ایمان پر اثر پڑے گا، ٹھیک ہے۔ تو وہ آپ کی ضرورت کے درجے میں ہے، تو ضرورت کے درجے میں آپ ڈاکٹر سے بھی تو بات کر رہے ہیں، جی، جی۔ ڈاکٹر آپ سے پوچھتا ہے، آپ ڈاکٹر سے بات چیت کر رہے ہیں، آپ اپنی بیماری کا مداوع کروا رہے ہیں، تو وہ بھی تو ضرورت ہے، بیشک۔ تو رزق حلال بھی تو ایک ضرورت ہے۔ لیکن پھر معاشرہ اس کی طرف جائے گا کہ بھئی اگر ہم اس کو دیکھیں، مردوں کی حلال کمائی اور عورتوں کی کمائی، کیا اس میں زیادہ مجبوری ہے؟ نہیں، اسلام یہ کہتا ہے کہ اصل کمائی کا ذریعہ آمدنی کون لائے گا؟ مرد لائے گا، اس کی ذمہ داری ہے۔ لیکن معاشرے میں چونکہ عورتوں نے بھی کچھ نہ کوئی ایکٹیویٹی کرنی ہے، تو اس کی اسلام لائٹ سی ایکٹیویٹی کی رخصت دے رہا ہے، تو وہ اپنے انوائرمنٹ بنائے رکھیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو تجارتی پہلو ہے، کیسے یہ ہم آہنگ ہوئے؟ دو پہلو ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تجارت کے سفر کا ایک سفر تھا جو شام بحرین کی طرف ہوا، اور ایک سفر ایسا تھا جو ویسے اپنے چچو کے ساتھ اوپننگ آؤٹنگ کے لیے جیسے نکلتے ہیں نا، ٹھیک ہے۔ کہ میں جا رہا ہوں اور میرے چاچو جا رہے ہیں تو میرا دل بھی کرتا ہے میں بھی جاؤں جی، تو اس اعتبار سے یعنی وہ بات وہی آ جاتی ہے کہ نوجوانی عمر میں بندے کی جو انوائرمنٹ میں دل کرتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ساتھ لے لیا، تو وہاں پر دو امپورٹنٹ قصے واقع کلیئر ہوئے۔ ایک تو یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی پہنچے نا، تو ان کا چہرہ خوبصورت، انسانیت کا بہترین حسن و جمال، تو وہاں راہب، راہب اسے کہتے ہیں جو معاشرے کا نیک صالح لوگ ہو اور متقی پرہیزگار ہوں، اور عیسائیت کے جو فقیر پیر استاد مرشد جو ہوتے ہیں نا، ان کو راہب کہتے ہیں۔ اس راہب نے ابو طالب کو بلایا کہ یہ آپ کے ساتھ بچہ ہے، اس کا نام، بعض روایت مختلف طریقے سے آتے ہیں، بعض روایتوں میں یہ ہے کہ اس راہب نے سارے نام بتائے، جب نام بتائے، بعض نے کہا کہ اس کا نام محمد ہے، تو تائید کرتے کہ جی ہاں جی یہ ہے، تو یہ ساری تائیدات ہوتی گئیں، مطلب ان کی شناسائی ہو۔ شناسائی ہوئی، ٹھیک ہے۔ تو اس شناسائی کے بہاف پر پھر انہوں نے وصیت کی کہ اس بچے کو فوراً سے فی الفور جہاں سے آئے ہو مکہ واپس لے جاؤ۔ وہ راہب یہودی تھے؟ ہاں، وہ راہب جو نا عیسائی مذہب سے، عیسائی مذہب سے تھے۔ تو انہوں نے اس لیے واپس کیا کہ اس بچے کو کوئی نقصان نہ پہنچے، اور انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے علم، ہمارے نالج، ہمارے جو کتابیں ہیں، ان کتابوں کے علم کے اعتبار سے یہ ہستی شخصیت آنے والا جو آخری پیغمبر ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی تمام شواہد وہ لگ رہے ہیں، لہٰذا اس کی احتیاط کرتے ہوئے، اس کی حفاظت کرتے ہوئے اس کو واپس لے لیں۔ ٹھیک ہے۔ یہ وہ سفر تھا جس سفر میں کوئی تجارتی پہلو نہیں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انوائرمنٹ اور ذوق شوق اور نوجوانی عمر میں جو شوق ہوتا ہے میں بھی جاؤں چاچو کے ساتھ، یہ وہ سفر تھا ڈاکٹر صاحب میرا زیادہ تجسس ہے نا، جناب۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ واقعات اگر آپ چھوٹے پھوٹے جو ایسے ہی جو بہترین، بیان کر دیں۔ اچھی بات ہے۔ سب سے بہترین قصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سفر پہ، سفر تجارت اب شروع ہوا، تو میسرہ جو غلام تھا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ جب پہنچا وہاں نا شام بحرین، تو ان علاقوں میں ایسی ایک کیفیت پیدا ہوئی کہ ظاہر ہے خرید و فروخت کے دوران آواز اونچا نیچا ہوتی ہے، تیز تراز آواز نکلتی ہیں، تو ایک شخص نے، ایک بندے نے کہا کہ تو لات منات عزا کی قسم اٹھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بات کہا، کس معاملے میں کوئی شعبہ ہوتا ہے جس طرح کہا جاتا ہے یار یہ کام یوں ہے، یوں ہے، ایسا نہیں، ایسا نہیں، ایسا ہو، تو وہ ایک اختلاف بڑھنے لگا، تو اس نے کہا کہ قسم اٹھاؤ، تو قسم کس کی اٹھائی اس نے؟ لات منات عزا، یہ اس وقت کے بتوں کے نام ہیں، سورہ نجم کے اندر اس کی تفصیلات ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں لات منات عزا کی قسم تو اٹھانا دور کی بات ہے، میں تو وہاں مکہ کے ارد گرد جہاں بت رکھے ہوئے ہیں ان کی طرف منہ کر کے بھی نہیں چلتا ہوں۔ اوکے۔ تو اس بندے نے کیا کہا کہ میں اس بندے کو، میسرہ سے کہا اس بندے نے جو مختلف فی تھا، تو اس نے میسرہ سے کہا کہ یار اس بندے کو میں کیا آنے والا نبی پاتا ہوں، یہ آخری نبی زمان تو نہیں ہے کہیں۔ ایک یہ، پھر اسی طرح جب یہ واپس آئے نا، اب جو بہت کہتے ہیں نا کہ اس ہماری سبق کا آخری قصہ ہی سمجھوں گا کہ اس پہلو کا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچے مکہ میں، تو بالکونیت سمجھتے ہوں گے
टेरेस जैसा होता है। ठीक है, बालकनी। हाँ, बालकनी। तो इस टेरेस के ऊपर और कुछ जो चूँकि इस्लाम तो बाद में आया है ना, तो ये इब्तिदा इस्लाम की बातें हैं, जो नबूवत से भी पहले की बातें हैं। तो अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ शादी और निकाह के पहलू भी नहीं है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब जानतदारी का पहलू पहला, तो ये मैसरा के साथ वापस आए ना, तो अजीब मंज़र देखे तारीख़ ने, सीरतुल आलाम वग़ैरह ने, इन सियर की किताबों ने, सियर मतलब सीरत की किताबों ने लिखा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे हैं और उस आने की कैफ़ियत को यूँ महसूस किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएँ भी कोई हस्ती है, बाएँ भी कोई हस्ती है, बैक पे भी कोई है। और बादलों ने बेहतरीन तरीके से साए किए हुए हैं और ये आ रहे हैं। तो खदीजा रज़ियल्लाहु तआला चूँकि इलाके की वडेरी थी, अपने इलाके की औरतों में क्या नाम था। ठीक। तो इनके साथ भी बहुत सारी इनकी सहेलियाँ, दोस्त बैठी हुई थी। जब देखा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कहता बड़ा भलेमानस बंदा है कि आपने इसके साथ तिजारत की है। हुँ। फरमाया निरा भलेमान से देखें, इसकी सिचुएशन तो चेक करें। जब आए तो दाएँ-बाएँ फरिश्तों का एक ज़ुमर था, अल्लाह की तरफ से अमान की, हिफाज़ती इक़दाम थे। तो ये सीर अल आलाम इस तरह की सीयर की किताब में लिखा है। तो जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचे, तो वो जो साथ मैसरा गया था ना, वो इतना इम्प्रेस हुआ हुआ था कि किसी तरह मैं घर पहुँचूँ और अपनी मालकिन से, अपनी जो ओनर है, हाँ जी, उससे मैं बात करूँ कि क्या-क्या आज मैंने और इस सफ़र में मैंने क्या कुछ नहीं देखा। ठीक है। तो जब घर पहुँचे, तो अभी तारीफ़ात जैसे वो औरतें करने लगी, उन्होंने कहा, "क्या तारीफ़ात करते हो? मैं जो देख कर आया हूँ, वो इससे भी बड़ा है।" तिजारत जो थी, वो 10 से दुगना पड़ गई हुँ। और 20 से दुगना पड़ गई। और जो माल था वो मता सारा हाथ में दे दिया गया और उसके बाद असल माल से दुगना की कैफियत के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सारा माल आपका है। हुँ, हुँ। तो खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा इतनी खुश हुई, फरमाया कि मैं इतनी इम्प्रेस हूँ आपके इस काम से, दयानत से, कि पहले का जो नफ़ा है उससे दुगना दूँगी। हुँ। अगली पहलू ये है कि औरतों के अंदर एक खूबसूरत पहलू होता है, हर मर्द को होना चाहिए, हर नौजवान को होना चाहिए कि उनकी दयानत, अमानत और उनकी सदाकत को देख कर के और उसके बाद उसकी कैफ़ियत ज़िंदगी को अच्छा रख कर के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ख़ित्बा निकाह को भेजा। ख़ुतबा नहीं, ख़ित्बा निकाह, कि आप इतने अमानतदार हो, दयानतदार हो, दिल ये चाहता है कि मैं आपकी रफ़ीक़ा हयात बनूँ। तो इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा-सा सोचा और माशरे के एतबार से हर मर्द की, हर नौजवान की ज़रूरत है ये शादी। तो ऐसा अगर खूबसूरत सेहल मिल जाए, मेल मिल जाए, संग मेल मिल जाए, तो फिर इंसान को रिजेक्ट नहीं करना चाहिए, तो इसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। तो बहर मुझे और आपको इस सारे सबक से ये बात मिलती है अमूद भाई, कि हमारी माएँ जो बहनें हैं, वो घरों के अंदर रहते हुए अपना वकील, कफ़ील मुकर्रर करके जी, मुहर्रम में से वो अपनी कोई ना कोई सेटअप रखना चाहें, तो उसको इस इजाज़त है। ठीक। एक चीज़। दूसरी बात ये है कि जो पूरे माशरे में हमारी बहनें जहाँ भी किसी जगह आउट जाती हैं आउटिंग के लिए, तो उसमें भी उनके लिए महारिम की ज़रूरत है। आप देखें हज उम्रे के लिए जाते हैं, तो एक शराइत होती है आपके साथ महारिम कौन है, हुँ, केयर टेकर कौन है, उस केयर टेकर का आपके साथ क्या रिलेशन हुँ। है। ये सारी चीज़ें देखिए ना, हमारे जितने आउट ऑफ कंट्री जाने वाले वो भी केयर टेकर माँगते हैं। तो ये इस्लाम ही के रूल को वो क्या कर रहे होते हैं, फॉलो कर रहे होते हैं। इसमें कोई ऐब नहीं है। लेकिन तिजारती पहलू में हमारी बहनें घरों में रह करके भाइयों को, बहनों को, रिश्तेदारों को, अपनों को, किसी को एक के ऊपर एतमाद हो, तो बाएतमाद बंदे को हायर करके अपना बिज़नेस रन कर सकती ठीक। हैं। लेकिन फिर ये ज़हन में रखिएगा, किसी आलिम के, किसी मुफ्ती के बात से हमारी चूँकि ये बात टकराव ना खाए, तो मैं इससे ये बात अर्ज़ कर रहा हूँ आपके इस चैनल की वसातत से, किसी औरत पर ये उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है कि वो घर की ज़िम्मेदारी को निभाए। वैसे वो मर्द के साथ क्या रहना चाहे, अपना एक ताल्लुक रखे कि जैसे कहते हैं ना कि मैं अगर ₹10 कमा के लाता हूँ, तो वाइफ़ कहती है 3 मेरे भी शामिल हो जाओ, हुँ, तो अच्छी बात है। ठीक है। तो कल्टीवेशन होगी। कंट्रीब्यूशन साथ-साथ रहे, तो इसमें बेहतरीन हो जाएगा। और बहुत सारे वाक़यात सुनने वालों को सुने हैं, सुनाए गए हैं, कहने वालों ने बहुत कुछ कहे सुने, आपने क्वेश्चन किए माशाअल्लाह। तो आइंदा इंशाअल्लाह इसी तरह की मज़ीद इन वीडियोज़ के साथ चलते रहेंगे, चलो, मिलते रहेंगे, मुलाकात रहेगी। महमूद का भी शुक्रिया और आपकी सारी टीम का शुक्रिया। धन्यवाद। अल्लाह सबको सलामत रखे। फ़ी अमानिल्लाहि ताला। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।